वशद कन्ना गुलिराज माँ शुमे होस्ट मोमल ज़ैनब शुमा चारगे में प्रोग्राम स्टोरी लाइन 360 बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिना मरूची वदी बुआ के रोज सरजमे मुल्क के वड़ा कराची कोयटा पेशावर हमक सूबया शर्री वड़िया मनाइनक भी आ गए और जो मरकज़ी तकरीब बुता आ कराची बुता बानी पाकिस्तान मज़ार सरा आउद पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी चाको चौबन दस्तया जो ऐसे गॉड ऑफ ऑनर पेश कोता आइनोती फ़राइज़म संभाले तगा दूमी निमगा कायदे आज़म योम पैदाइश सरा कराची हवार सरजमी मुल्क हासी मरागिश टईनक बुतगा और इसके अलावा जैसे गार्ड से हम तब्दीली बुतग और पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी का कोले चाको चौबन दस्ते मज़ार कायदे सरा गार्ड ऑफ ऑनर फ़राइज़ ज़ुर्तगा गार्ड से फ़राइज़ ज़ुर्तगा और अवली पाक फ़िज़ाई जवान मज़ार कायदे सरा गार्ड फ़राइज़ अंजाम देगा बुतगा बाबा कौम योम पैदाइश दरगता मरूची में प्रोग्राम करेंगे मौल मुराद इशी के जो विजन कायदे आज़म में बिता मोहम्मद अली जिना बुता चे पाकिस्तान अन्नी अमा पाकिस्तानी ये जो सोच और फिक्र बुता पाकिस्तान जोड़ करेंगे जोता एक नेशन जोड़ करेंगे चे सज्जे पूरा बे गया ये सरा माँ अमल करेंगे जो अमा के सबक अमा के सोच आइया दाता और अमा ये जो विजन बुता के आयदा माइनॉरिटीज़ आनी ख्याल इरकनक भी एदा वतची कमज़ोर जैसे ख्याल दारक भी पाकिस्तान ई वहदा अमी चीज़ हुआ गई है इन्ना मर्दमानी राय हिसाब सरा पाकिस्तान जुड़ कनक बुता और अमी वास्ता जुड़ कनक बुता के यक आज़ाद फ़िज़ाई यक आज़ाद चागिर्दी मुसलमान आनी वास्ता एक बीबी और शिशी अभी ई देगा कम्युनिटी जो ऐसा क्रिश्चियन बिबिया हिंदू बिबिया ई दोरस्तानी वास्ता भी एक आज़ादी जैसे फ़िज़ा एक आज़ादी चागिर दी देग बिबी मरूची मामे टॉपिक को तीर को तगी कि आयम अन्नु की जो पाकिस्तानी इशिये तो का अमा दरो विजन सरा अमल दरामद बुआ गई है इन्ना मरूची की पाकिस्ताना बाबा कौम चूगेंदी और अमा के बाबा कौम जो पाकिस्तानी विजन को तवता आउदम कुजा तक रस्तगी बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्हें जिंद इसरे यक कसानी रिपोर्ट पेश करनक बुता और ई रिपोर्ट शमारा पेशदारे ए में पूरी टीम में निमगा चा वश न्यूज़ निमगा चा जैसे खराज अकीदत खराज तहसीन जो कि माँ वती बाबा कौम पेश करने दुरुस्त ची सारी शमा ई रिपोर्ट बेचारे ये जिंद इसरे पदम होती गेस्ट ज़ीरे बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिना यकसद चिल लप्तमी साल रोज मरोची जोश और जज्बा गांगू बरजमदारक बुहा गई कायदे आज़म बर्रे से गिर मुसलमानी वास्ता अलग वतने मरकजी किरद अदा कुता बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिना मैं वास्ता अंचे कौमी रहनुमा बुता अयना यो का वतन अजीज़ पाकिस्तान वड़ी मुल्क जोड़ कोता बल्कि अये तहरीक पाकिस्तान नियामा हम पाकिस्तान कौमे रहनुमाई कोता अये रोशनाइया कौमा दीम रुई और खुशहाली बुता कायदे आज़म मोहम्मद अली जिना 25 दिसंबर अजदसद अब्ताद शशा कराची या वदी बुता बिंदाती वान गुजानक सरजम कनगा लंदना कानूनी डिग्री हासिल कोता और सियासत बिंदात पद इंडियन नेशनल कांग्रेसा हवार बुता कायदे आज़मा मुसलमाना वास्ता अलीदा मुल्क के क़याम बिंदात कोता और बाज़े जोहदाची 14 अगस्त 19 लपता अलग रियासत हासिल कनगा सूबमंद बुता ओ पाकिस्तान अव्वली गवर्नर जनरल जोड़ बुता कायदे आज़मा 11 अगस्त 19 लपता कौमाची तुरान कनाना गुश्ता आप आज़ाद हैं अपने मंदिरों में जाने के लिए, आप आज़ाद हैं अपनी मस्जिदों में जाने के लिए और रियासत पाकिस्तान में अपनी किसी भी इबादत गाह में जाने के लिए। आपका ताल्लुक़ किसी भी मज़हब, ज़ात या नस्ल से हो, रियासत का उससे कोई लेना देना नहीं। ए गोश्ता 11 अगस्ता बानी पाकिस्तान कायदे आज़मा गुश्ता जब नो की रियासतें जोड़ बुहागा बुता रियासत बानी जहना नक्शा बुता के 6 बड़ी रियासत जोड़ कनक लूटी क़याम पाकिस्तान और मुसलमानी हक अलीदा वतने जोहद यक साल पद 11 सितंबर 19 लश्ता कायदे आज़म मोहम्मद अली जिना बीरान बुता ये वक्त हमारा ज्वाइन होता सईद सरबाजी साहब जो कराची प्रेस क्लब सदरी और सीनियर सहाफ़िया मस्ते आई गुमा गपुत्रान करने और दूसरी सारी जुस करें कि जो बाबा कौम तबानी पाकिस्तान आइए विजन चाहिए होता अस्सलाम वालेकुम वाजा वालेकुम अस्सलाम।
वाजब बानी पाकिस्तान विजन चे बुता जब आप पाकिस्तान जोड़ करने का बुता कि आइए सोच और आइए फिक्र चे बुता एक सेपरेट नेशन जोड़ करने के यार कायदे आजम साहब जो हस्ते आइए विजन साफ और क्लियर बिता जी आइया जब अवधा स्ट्रगल कुता पार्टीशन पिसरा वक्त भी जो हस्ते ये मुखालफत का लेकिन जब आइया उधर मुसलमानी हालत चार तगा और आइया हमें गुस्ता के जो मुसलमान जो हिंदू कम्युनिटी है दो अलग अलग कौम जी तो आइया दूसरा पेश पिसरा में मुसलमानी वास्ता जद्दोजहद को और आइए विजन साफ और क्लियर बिता अगर आइए तो 1947 अभी रवे आइए स्पीच है इसको ने और आइए चारे आया जमहूरियत है अलमबरदारी विता और आइया गुस्ता के माँ दुरुस्तानी वास्ता पाकिस्तान तुका हर मर्दों में देतों के चाहे आप क्रिश्चियन भी हिंदू भी फारसी भी या कोई भी मजहबा के ताल्लुक का आइए वास्ता इक्वल जो वास्ते आइए गुस्ता के दोस्ताना बराबरी सतह आइए हक मिलना और आइए इंसानी हुकूक है फसली अलमबरदारी विता और आइए हमेशा गप जता के जमहूरियत और सेकुलरिज्म में भी गप जता विता के मुल्क तुका और आइए जो हस्ते फॉरेन पॉलिसी भी जो हस्ते साफ और वाजे बिता ये विजन तुका बिता कि माँ जो हस्ते वती हमसायागारी गुना भाई जो हस्ते एक बिरादराना ताल्लुकात माँ और जो हस्ते माँ फॉरेन पॉलिसी तुका कसी डिक्टेशन भी नजदीर है और वही एक आज़ादाना गैर जानबदाराना पॉलिसी भी और दुरुस्तानी गुना मई जो हस्ते बराबरी और संगति बुनियाद मौती पॉलिसी करे और मुल्क के तुका तमाम तर जो मर्दम लिस्तगा आयनी वास्ता हेल्थ एजुकेशन इंसानी हुकूक और दुरुस्तानी तरह जो दुरुस्ताना बराबरी बुनियाद जी वाजह कड़ा अन्नी की जो पाकिस्तानी आई तो कशमा गेंदे के आज़ादाना जैसे पॉलिसीज़ डिक्टेशन नजूरग अंचु के शमा गोश गए थे इंसानी हुकूक ये दोनों चीज़ और बराबरी ये दोनों चीज़ अन्य शमा गेंदगे पाकिस्तानी तो का आ विजन कंटिन्यू अस्ते इन अन्नी जो हस्ते वहाँ मुख्तलिफ मजहब है लिसानी है फिरका लिंग्विस्टिक और चीज़ानी तो का डिवाइडेड है पाकिस्तान बहैसियत है कौम जो कायदे आज़म विजन बिता वह समझा आने और कायदे आज़म जो हस्ते अगर मौका में मिलते कायदे आज़म बहुत जल्दी जो हस्ते ईरान भी लेकिन अगर आइए मौका में मिल लेते तो आइए जाहिर है कि ये जो मौजूदा पाकिस्तान है वहाँ समझा ये इधर जो हस्ते बिचा शुभी देवा यक बलूच खवातीरानी एक तहरीक अलग है लॉन्ग मार्च कुतगी और मुख्तलिफ जो हस्ते इवन देखिए KPK बुरू है इवन कश्मीर बुरू आज़ाद कश्मीर इवन चित्राल इवन कराची इवन सिंध भी जो हस्ते मर्दमाना हुकूक जो मिलग रूटा हुकूक दबे लगे जी वजह अन्य के शुमान जो तहरीक गप कोती शुमान न समझे कि एदा आमा पॉलिसीज़ानी सरा कमो अमल करने की ज़रूरत है जो एक जो में लीडराना आई सरा अमल कोता अन्नु की जो जुल्म और जबर इस्लामाबाद में गिंदगे ये चों टालेनक बुत का अगर माँ कायदे आज़म में विजन सरा और आइए तरीके कार सरा अमल भी करें मावता बाज मजनी मोहब्बे वतन गोशी मावतारा जैसे गोशी के माँ कायदे आज़म में दातगी दरसानी सरा और आइए दातगी विजन माँ फॉलो करने एदा चे करने की जरूरत है कि जो मामले गहतर अंदाजा गिशोगी वार वित्विका बेचार कायदे आज़म में जो विजन दिखता अगर कायदे आज़म में विजन इस तरह में अमल भुगते मई जो हुक्मरान या रियासत मर्ची जो हस्ते एक शर्री वेलफेयर स्टेट या लेकिन कायदे आज़म में जो विजन दिखता आइए तरह भाई हुक्मराना अमल न होता आइए वजह बुनियादी इसे के बलूचिस्तान भी सिंध भी KPK भी एक फेडरेटिव यूनिट हस्ता एदा जो हस्ते अगर तो आपके खुद मुख्तारी बिदाते और सूबाई ऑटोनमी बिदाते कि एदा जो हस्ते हमारे रिसोर्सेज जो हस्ता बलूचिस्तान रिसोर्सेज आइए पहला हक बलूचिस्तान मर्दमानी सर है लेकिन तो देवा मिसाल हस्ता ग्वादर पोर्ट आचे गैर सुई गैस आचे बगैर बाज़े चीज़ें जो द्रो पाकिस्तान इकोनॉमी डेवलप होता लेकिन बलूचिस्तान मर्दों मंगा तक अंडर प्रिविलेज ना औदा हेल्थ एजुकेशन सेहत बराए नाम आइए जो हस्ते रिसोर्सेज ना लूट निगराना जो हस्ते करप्शन है जद बितगा हुक्मरान भी हुआ चाहे कते भी थी आइए जो बुनियादी हुकूक हस्ता आइए न मिल लगाया
और मरचे तो सिंधा भी जो हस्ते अवे अबर आज KPK भी हस्ते और पंजाब है तो अभी तो गिरते हैं पंजाब भी जो आवाम हस्ता आ भी बस जगह आइए मिसाल जैसे कि नौकरी है वास्ता रोजगार है वास्ता कंटेनर तो बंद हुआ ग्रीस आ रहा उदा बजक जो हस्ते मेरा और जो हस्ते पूरा पाकिस्तान सूरत हाल अच्छी है जी कि अगर सरवाजी साहब एक क्वेश्चन मा दिसते के ग्वादर एक 2020 मेरे ख्याल ग्वादर मरीन ड्राइव इस कायद आज़म एक मुजस्समा ही जोड़ का नकबू चे मुजस्समा जोड़ जो आ रंदा जैसे कलदम तंजीमनी निमगा चा मनस्मार का नकबू शोमा समझे कि पुतलियाँ नहीं बनाई नगा ची मर्दमानी दिले तो का मोहब्बत या जज्बा मान का नक भी या है ना हुकूक देख फैसिलिटेट का नगा छबी बिल्कुल मालूम तो सही गप जन गए हैं कि माँ गिद्दे वाजे वाकयात बितेगा लेकिन ये वाकयात जो हस्ते पर्ची दिए गए तो वह तो थी जवाबदा कि ये दारक बेअब्ते माँ एहसास महरूबी जो हस्ते मर्दमानी या ख़त्म करने भी थी और जब तक एहसास महरूबी ख़त्म न भी और हुकूक न मिलनी मर्दमा तो जाहिर है कि यक बिरात यक अगर लोग ये तो का फिर चार बिराता चारे बिराताना आइया इक्वल जो हस्ते डिस्ट्रीब्यूशन लगा रिसोर्सेज तो आई तो का बगावत थी लोगों तो बगावत भी तो ये बेहतरीन तरीका ऐसे कि आ मर्दमानी एहसास कब्तरी एहसास महरूबी ख़त्म करेगी जी सरबाजी साहब मचिया ये चीज़ें दुबई के मुजस्समानी सरा ज़्यादा फोकस है और गाना बनाई ना गानी सरा ज़्यादा फोकस है शोमन असम जी ये जो हर्च कनक भी है ये दिगी जगह और बेहतर तरीके सर हर्च कनक भी और मर्दमानी जैसे जो कायदे आज़म है आइए जो तरीक़ेकार होता ये विजन होता आइए सर अमल दरामद कनक ज़्यादा भी बनिस्बत के मुजस्समा बार बार बनाइनक भी और मुजस्समा नहीं सर मर्दमानी जैसे जो मोहब्बत आइया वदी करने की कोशिश कनक हो गई ज़रूरी नहीं कि पहला माँ कायदे आज़म में जो ऐसे बानी पाकिस्तान आइए दातगे जो एक विजन है आइए फॉलो बिकनी जी बिल्कुल तो सही कुछ गए बिचार अगर माँ सद्दाम हुसैन मिसाला वजीर इराक है तो मजरे वजरे पोस्टर आइए बनाता बितेगा बाद मजरे वजरे पोस्टर और जो बाजी अरब मुल्कानी तो एक डिक्टेटरशिप है भी था तो पाकिस्तान भी हमारा सूट ऑफ फॉलो का के बजाय के ग्राउंड लेवल तो बुरो मर्दमानी काराना बेकाना मर्दमानी जो हुकूक हस्ता जमहूरियत बिदा मर्दमाना जो हस्ते इक्वल रिप्रेजेंटेटिव बिदा अगर जो हस्ते बलूचिस्तान है तो मिसाल खाली बलूचिस्तान अभी वस्ता दे कि अवधा तो गमजा के अवधा 47 चे रन अंगा तक हमारी जनती आज 6 वजह से खत्म न किया गए हर 4 साल रन 5 साल रन जो हस्ते सरचस्त का आइए बुनियादी वजह ऐसे कि क्या शौक हस्ते के आज उससे तहरीक बेलेरी चंपे का कुआं ना बरू या अगर तो आया ना जो हस्ते मर्ची बलूचिस्तान अगर हॉस्पिटल भी थे एजुकेशन भी थे जॉब भी थे या बलूचिस्तान रिसोर्सेज बलूचिस्तान तरह खर्च भी थे तो मरा सब जितना कोई तहरीक या कोई इंसर्जेंसी भी तो बाहर ये भी एक फख्र गपिन के आई होती गुड्डी आरामजा भी आई होती सुकून वास्ते भी बलूचिस्तानी सेलेक्ट को अमदे कमो बेचारा और बलूचिस्तानी सर कमो नजर करम बेकना जी बिल्कुल ज़ियारत तो का कायद आज़म जो हस्ते शुता उदा आखिरी रुचाना डॉक्टर जो हस्ते एडवाइस पता के तो बुरो होता शुरू का बिल्कुल सही है लेकिन आइए जो हस्ते देखे गप हस्ता के कायद आज़म बाकायदा एक साजिश तहत TBA मरीज भी था और ज़ियारत अच्छा कोयटा शुमारा खबरें क्या उदा जो हस्ते ऑक्सीजन कभी भी तो अच्छे जागे रही तो ये अंगा तक तहकीक बेगलूटी की कायदे आज़म उदा चिया बिता 6 वजह तनिगत बानी पाकिस्तानी जो ऐसे तहकीकात मुकम्मल नहीं गोड़े दम चाहिए इंसाफ तकाजा और इंसाफ जैसी उम्मीद भी करें बाज मिन्नतवार सईद सरबाजी साहब गपुतरान कनगुता सदर कराची प्रेस क्लब आइशमा गपुतरान इश्को तंती और ये अमी गोशगुता के विजन सरा फॉलो कनक ज़रूरी सिर्फ मुजस्समा जोड़ कनक अच्छा दिलानी तुका मोहब्बत वदी नबी ते कायदे आज़म दातगी जो आइए एक राह ही होता और आइए जो एक सोच और एक फिक्र ही होता अगर आइए सर कम भी अमल बेखनी गोड़ा पाकिस्तान आमने गहवारा जोड़ हुई थी इधर सूरी ग्वंडी ब्रेक ही ब्रेकअप अजवातिर का
वशित कना गुलिराज में प्रोग्राम स्टोरी लाइन 360 यकबरी पदा मारे वहदा ज्वाइन कोता जानकार व सियासी राशून अब्दुल मतीन खानजादा साहबा आये गुमा गपुतरान कने और आये चीजोस कने के जो बाबा कौम में विजन बुता आ अनुगी पाकिस्तान चीचो मुख्तलिफ है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मतीन साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका कीमती वक्त देने के लिए। सर, आज का पाकिस्तान और जो बाबा कौम ने एक विजन देखा था पाकिस्तान का, वो कितने मुख्तलिफ हैं दोनों एक दूसरे से, और कहाँ हमसे कोताही हो रही है जो हम उनके फिक्र और उनके जो बताए हुए एक विजन है उसको फॉलो नहीं कर पा रहे? शुक्रिया। फ़र्क तो ज़ाहिर बहुत ज़्यादा है। पाकिस्तान एक फलाही रियासत नहीं बन सका जिन मकासद के लिए 1947 में तकसीम बरसगीर के वक्त एक बहुत ज़ोरदार और ज़िंदा और पाइंदा तहरीक चली थी अवामी उमंगों को देखते हुए। अब ज़ाहिर है कि नहीं, एक इस्लामी फलाही ममलिकत हम तश्कील नहीं पा सके हैं। इस वक्त भी नफ़रत गालिब है, गुर्बत है माशरे में, और ख़वातीन के मसाइल बहुत ज़्यादा हो गए। अलार्मिंग सूरत हाल है बच्चों के, नौजवानों के। वसाइल का ज़िया जो है, या जिसको हम तर्ज हुक्मरानी कहते हैं, गुड गवर्नेंस, वो इस तरह तो ख़तर नहीं था जो आज हमारे सियासतदान जिस तरह फॉलो करते हैं। कायदे आज़म अपने यहाँ एक साफ सुथरे करैक्टर के कौमी लीडर थे। उनसे इख्तिलाफ और इत्तेफाक दोनों हो सकते हैं, लेकिन उनकी ज़िंदगी बहरहाल साफ शफाफ रही है। और एक कौमी रहबर के तौर पे जो उनका किरदार था और जो उनका विजन और ख्वाब था कि एक ऐसा माशरा तश्कील पा सके जिसमें सबके हकूक़ महफूज हो, जिसमें आम आदमी को जो बुनियादी ज़रूरियात है उसकी फराहमी जो है वो यकसा मौके हो। मतीन साहब, तो ये किसका फेलियर है, किसकी वजह से ये सब नहीं हो पा रहा जो होना चाहिए? यहाँ हम अपने सियासी रहनुमाओं को ब्लेम करें या आवाम को जो सही सियासी राशून सियासी रहनुमा इलेक्ट नहीं करती, किसका फेलियर समझते हैं और क्या काम करने की ज़रूरत है? दो तीन बुनियादी वजूहात तो में दरपेश है कि ज़ाहिर है कि बहुत सारा वक्त गुजरा है 70 सालों में। दुनिया के अंदर जो शऊर और इर्तिका है उसमें बहुत सारी तब्दीलियाँ आई है। कुछ निज़ाम या कुछ नज़रिए हयात दरमियान से हट गए हैं और माशी अमादी तौर पे बहुत सारे चेंजेस आए हैं। लेकिन जो बुनियादी तस्वुर है माशरूम की तश्कील का, वो या तो आइडियालॉजी नज़रिया हयात तश्कील देता है, ऐसी पार्टियाँ होती है, या लीडरशिप जो है वो मैं ज़ाती तौर पे आवाम को तो नहीं कोसता हूँ, इसलिए कि अवाम तो इस तर्ज हुक्मरानी के शिकंजे में है जिसपे जागीरदारों का कब्जा है, जिसपे माफियाज आ गए। इस वक्त ब्यूरोक्रेसी खुद एक माफिया बन गई पाकिस्तान में। जो हमारे बुनियादी फिल्म्स है जिन्हें हम कहते हैं, इस वक्त जो ताज़ा तरीन रिपोर्ट आई है कि पुलिस और अदलिया का करप्शन में एक ही नंबर है और एक ही किरदार है। तो जहाँ जज भी करप्शन ज़्यादा हो, जहाँ हेल्थ और एजुकेशन का निज़ाम भी टूट फूट का शिकार हो, जहाँ हमारी सड़कें भी हादसों का बलूचिस्तान कहते हैं कि इस वक्त 10,000 अफराद जो है वो पिछले 2 सालों में के अंदर जो है ट्रैफिक हादसों के नज़र हुए, कत्ल हुए हैं, हिलाक हुए हैं। तो यानी वैसे पूरे मुल्क में एक जो माशी खुद मुख्तारी है या आम आदमी के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ है, एक ऐसा निज़ाम कि जिसमें हमें फ़ख्र हो सके, जिसमें आम आदमी सुबह उठ के उसे भूख न सताए, जिसके बच्चों की हिफाजत हो, जिसमें ख़वातीन के हकूक़ हो। जो हमारी मादरी ज़बानें हैं हम उनका भी ना हम उर्दू को अपना सकें, ना हम अपने मादरी या कौमी ज़बानों का को काबिल फ़ख्र बना सकें। तो मजमूई तौर पे तो हमारा 50 या 70 साल का सफ़र जो है वो कोई न शानदार रहा है, न उसमें हम ज़रूरियात पूरी कर सकें। और एक नए सिम की एक नई आरज़ू की ज़रूरत तो है कि हमारी आबादी बढ़ गई है, 24-25 करोड़ हो गई है, लेकिन जो माशी तगुदो है या इस्तेहकाम है या तर्ज हुक्मरानी की शफाफियत है या इंसानों की जो इत्मीनान और उम्मीद की कैफियत है, उसमें भी बहुत सफ़र बाकी है। जब तक हम उसका एक रहनुमा असूल तय नहीं करेंगे, मैं अपनी दानिश में तो समझता हूँ कि हमारी पार्टियाँ नाकारा हो गई। ये जो जितनी पार्टियाँ इस वक्त फील्ड में है, ज़ाहिर इलेक्शन का साल है, इनके स्लोगन्स भी पुराने हैं और इनकी लीडरशिप और तरीक़ेकार भी जो है ज़ाहिर है कि हमारी आबादी इस वक्त 60-70% नौजवानों की है, 56% ख़वातीन की है, या आम आबादी है। पाकिस्तान में देही आबादी या आम आदमी जो है वो
70-80% ہے. تو یہ ہمیں سوچنے کا مقام ہے کہ ہم ان پارٹیوں سے، ان مافیاز سے کیسے جان چھڑائیں اور ایک متبادل، ایک اچھا نظام کی جس میں ہم 21ویں صدی کی جو ضروریات ہے. اس وقت تو دیکھیں جب ایک معاشرے میں صحت نہ ہو، جب روزگار نہ ہو، جب کوالٹی ایجوکیشن نہ ہو، یہ جو روٹی کپڑا مکان والا کیفیت ہے، یہ تو بہت پرانی بات ہے، 70 کی 60 کی بات ہے. ہماری پارٹیاں بھی اس پہ کڑی ہے. دنیا اب انٹرپرینورشپ پہ جا رہی ہے، ٹیکنالوجی کی ایکسس پہ جا رہی ہے، ایک نیا گلوبل جو اکانومی ہے اس پہ ہم جا رہے ہیں. ہمارے ہاں اگرچہ ہم وسائل تو رکھتے ہیں، یہ جو سی پیک ہے ظاہر اس کے اندر ہم 70 ممالک کے ساتھ لنک ہوں گے، لیکن پاکستان کی جو سیاسی قیادتیں ہیں اور جو ادارے ہیں بطور خاص، جس میں بہت یعنی ایک دردناک صورتحال ہے کہ ہماری عدلیہ کی جو کمزور پوزیشن ہے، ہمارے ہاں جو میڈیا کی پوزیشن ہے، ہمارے یہاں جو عسکری ادارے ہیں. متین صاحب آپ سے ایک پوچھنا چاہوں گی کہ اگر ہم براڈر ایکسپیکٹ دیکھیں، ابھی کے جو پاکستان ہے وہاں پہ عیسائیوں کے گھر جلا دیے جاتے ہیں، جو بادامی باغ میں 125 گھر جو ہے عیسائیوں کے جلا دیے جاتے ہیں. جو ایک روزگار کے لیے سری لنکا سے آتا ہے سیالکوٹ میں، اس کو جو ہے موب کلنگ کا شکار بنا دیا جاتا ہے. ہم کس ایکسٹریمزم کی طرف جا رہے ہیں؟ یہاں کہاں ہمیں اصلاح کی ضرورت ہے؟ میرا خیال میں یہ اگرچہ بظاہر تو اس کا مذہبی انتہا پسندی کا وہ نام استعمال کرتے ہیں، لیکن یہ وہی ایک تو غربت کا مسئلہ ہے، دوسرا جو مادی طور پہ اونچ نیچ کا ایشو ہے اس کو ہم ایڈریس نہیں کر سکے بطور سوسائٹی یا بطور نظام. ہر انسان کی مال اور جان کی حفاظت جو ہے یہ ایک بنیادی ضرورت ہے. اور ہم جس دین کے پیرو ہیں، جس رسول کا نام لیتے ہیں، اس کے ہاں تو عیسائی کا بھی تحفظ ہے، ہندو کا بھی ہے، سکھ کا بھی ہے، مسلم کا بھی ہے، اور عام آدمی کا، خاص کر جو اللہ تعلق آدمی ہے. ہم تو میدان جنگ میں بھی اصولوں کے محافظ ہیں. آپ دیکھیں اس وقت حماس لڑائی لڑ رہی ہے اسرائیل کے خلاف، تو حماس تو اصولوں کی پاسداری کرتی ہے، نہ خواتین کو نقصان پہنچاتی ہے، نہ قیدیوں کو قتل کرتی ہے، نہ اسرائیل اگر بربریت کر رہا ہے، دہشت گردی کر رہا ہے، تو ہم تو میدان جنگ میں بھی اصولوں کے پابند ہے. بجائے اس کے کہ آپ اپنے محلہ دار پہ، اپنے کلیگ پہ، اپنے فیکٹری میں کام کرنے والے کسی سری لنکن کو یا کرسچن اور مسلم کو قتل کرنے کے در پہ ہو. جس معاشرے میں سماجی انصاف نہ ہو وہاں لوگ یا تو مذہبی انتہا پسندی کا، اونچ نیچ کا وہ اٹھاتے ہیں، یا نسلی طور پہ، ظاہر ہے پاکستان میں نسلی طور بھی ایک ابھار ہے. کراچی اس کا مرکز رہا ہے، بلوچستان اس میں جل رہا ہے. اگرچہ نعرے تو ہم بڑے لگاتے ہیں کہ ہم اپنے قوم کے لیے کام کر رہے ہیں، لیکن یہ کہاں کا اصول ہے، انسانیت ہے کہ آپ دوسرے کو قتل کریں، اپنے قوم کو آباد کریں؟ ہماری قومیں آباد تو نہیں ہو پا رہی، ہم تو نیچے جا رہے ہیں. تو ایک نئے سماجی ڈھانچے کی، ایک نئے معاہدہ عمرانی کی، ایک نئے سیاسی اور سماجی شعور کی ضرورت ہے اگر ہم اس ملک کو چلانا چاہتے ہیں. ظاہر ہے ضرورت ہے ہماری، 25 کروڑ انسان کہاں جائیں گے؟ ایجوکیشن آپ نہیں سمجھتے متین صاحب یہاں پہ ایجوکیشن کا کتنا بڑا رول ہو سکتا ہے بہتری کی طرف، انصاف کی طرف، اور جو ایکسٹریمزم کی یہاں ہم بات کریں اس کے خلاف ایجوکیشن کا کیا رول ہو سکتا ہے؟ یقیناً ایجوکیشن اور تعلیم جو ہے وہ ایک بنیادی رول ادا کرتا ہے، لیکن ہمارے ہاں تو پڑھا لکھا طبقہ ملک کو لوٹ رہے ہیں نا. یہ جو ہمارے جتنے سیکرٹریز ہیں، جتنے ججز ہیں، جتنے جرنیل ہیں، جتنے بڑے بڑے میڈیا اینکر ہیں، یہ تو سارے پڑھے لکھے ہیں، ہمارے بڑے یونیورسٹی سے یا آکسفورڈ اور کیمبرج سے. عام آدمی تو لوٹ مار نہیں کرتا ہے. تعلیم کا رخ جو ہے وہ ایک قومی نصب العین کے ساتھ یا انسانی شعور کے ساتھ جو ہے اس کو لنک ہونا چاہیے. ہم اس معاملے میں بھی 70 سال ہم نے ضائع کیے. ہمارے جو نظام تعلیم ہے اس کو کوئی سر و پیر نہیں ہے. ہمیں نہیں پتا کہ ہم اپنی نسلیں کس لیے تیار کر رہے ہیں. ایک مادی طور پہ اگر آپ صرف ایک کلرک تیار کرتے ہیں تو وہ کلرک تو پھر چوری کرتا ہے نا، تو پورے نظام کو اس نے اس وقت اپنے گرفت میں لیا ہے. وہی جا کے جو ابتدائی طور پہ بھرتی ہوتے ہیں وہ جج بنتے ہیں، وہ سیکرٹریز بنتے ہیں، وہ جا کے مافیاز کے ساتھ مل کے پورے معاشرے کو لوٹ رہے ہیں. تو تعلیم تو ان معاشروں کے لیے زیادہ کارآمد ہوتی ہے کہ جن کا ایک رخ ہو، ایک نصب العین ہو، ایک سمت کا تعین ہو. تو پاکستان میں بہرحال ایک بیسک اور ہالنگ کی ایک بنیادی اسٹرکچر کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. ہم چاہے اس کو سیاست سے شروع کر لیں، چاہے تعلیم سے شروع کر لیں، چاہے اکنامکس سے، جو گلوبل اکانومی جس طرف بڑھ رہی ہے، یوتھ کو ہم وہ راستہ دیں، چاہے ہم انسانی حقوق سے شروع کر لیں. یہ سارے بنیادی مسائل یا چیلنجز ہمیں ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. جب ہم اس کو چیلنج ایڈریس کریں گے تو اس کے لیے ظاہر ہے
نئے راستے، ایک نیا ذہانت جو ہے وہ درکار ہے. جو اس وقت لوگ کر رہے ہیں عملاً وہ ڈیلیور نہیں کر رہے ہیں، ان کے بس کی بات نہیں ہے. یہ اب متین صاحب ہم نے طے کر لیا کہ ہمیں مجسموں کا احترام کرنا ہے اور مجسموں کو جو ہے اہمیت دینی ہے. اسی طرح سے پہلے میری سعید سربازی صاحب سے بھی بات ہوئی، ان سے بھی میں نے یہی کویسچن کیا کہ گوادر میں آپ ایک جناح صاحب کا مجسمہ بنا کے آپ جو عوام ہے اس کے دلوں میں محبت اجاگر نہیں کر سکتے. آپ قائد اعظم کے ویژن پر عمل کریں تو شاید جو ہے چیزیں مختلف ہوں اور آپ کو مجسمے بنانے کی ضرورت نہ پڑے. یقیناً ہم اگر انسانوں کی تکریم کریں جو قرآن نے کہا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدم، ہر انسان کو اللہ نے تکریم سے، عزت سے نوازا ہے. اس وقت عزت یہ ہے نا، دنیا کی جو اچھی اقوام ہے، ہم بھلے اس پہ فتوا دیں، اس کے لیے بدوائیں کریں صبح و شام، لیکن جہاں فلاحی ریاستیں تشکیل پائی ہے وہاں ہر انسان کی عزت ہے. ہمارے لوگ جاتے ہیں نا پاکستان سے، بر صغیر سے، افغانستان سے، اس خطے سے، عرب ممالک سے، تو جرمنی میں انہیں انسانی حقوق ملتا ہے، یورپ میں ملتے ہیں، امریکہ اور برطانیہ میں ملتے ہیں. ہمارے یہاں آپ چلے جائیں تو لوگ آپ کے گوادر میں کیا ہے، تو قائد اعظم کے ویژن تو یہ ہے کہ گوادر کے ہر آدمی کو پانی ملے. اس وقت گوادر میں لوگ احتجاج پہ ہیں. چمن میں آپ دیکھ لیں پچھلے 2.5 مہینوں سے لوگ ایک جائز احتجاج کر رہے ہیں کہ ہمیں بارڈر کے اس طرف ہمارا 1 کلومیٹر پہ کاروبار ہے، ہمیں وہ کاروبار کرنے دے. آپ پنجگور میں نہیں دے رہے ہیں، چاغی میں نہیں دے رہے ہیں، زوب اور چمن میں وہ سہولت نہیں دے رہے ہیں. روزگار تو آپ نہیں دے سکتے ہیں. جو لوگ کر رہے ہیں اس کو بھی نفرت اور تعصب کا ذریعہ بنا کے اس کو کل کرتے ہیں. تو اس سے کچھ نہیں ہوتا ہے، یہ تو فرضی چیزیں ہیں. میں ذاتی طور پہ تو اس کا بڑا خلاف ہوں کہ بابا قوم ہو، قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ ہو، یا علامہ اقبال ہو، یا ہمارے جتنے اکابرین ہیں، اس کی یہ عزت کہیں نہیں ہے کہ آپ کسی چوک پہ اس کا مجسمہ وہ کر لے اور کوئی بھوکا آدمی، کوئی ناراض آدمی، کوئی غصے سے بھرا ہوا آدمی آ کے اس کو توڑیں اور آپ معاملہ کر لیں کہ یہ باغی ہے اور یہ صبح سارا خراب ہو گیا، ہم اب اس کو دیکھیں گے. یہ تو جو ہمارے جن کے پیٹ بھرے ہوئے ہیں ان کا دماغ بھی بند ہے. جو پالیسیاں بناتے ہیں تو وہ لوگوں کو خود غلط راستوں پہ ڈالنے کی یہ حربے ہیں. اور ہمیں پتہ ہے کہ ایک ایک مجسمے پہ، ایک ایک چوک پہ انہوں نے کروڑوں اربوں روپے ضائع کیے ہیں. یہ ان کے کرپشن کا ذریعہ ہے، کوئی بابا قوم کی خدمت کا یا کوئی اکابرین کے یا ہمارے جو ہیروز ہیں ان کے مجسموں سے محبت کا یا ایک قومی تفاخر کا یہ ذریعہ نہیں ہے. یہ تو ہر میونسپل کارپوریشن کو آپ اٹھا لیں، ہر صوبائی اسمبلی کے اس کے بجٹ کو آپ اٹھا لیں، کروڑوں روپے انہوں نے ہر جگہ، ہر ڈپارٹمنٹ میں، ہر منصوبے کے اندر کرپشن کیا ہے. تو عام آدمی کیا کرے گا ان مجسموں کو یا ان کی تصویروں کو؟ اس وقت الیکشن کی فضا ہے. دیکھیے کوئٹہ میں ابھی ہماری بڑی پارٹیاں آئی تو ان کا کوئی ویژن نہیں ہے کہ بلوچستان کو ہم کیا دیں گے. بارڈر ٹریڈ پہ کسی نے بات نہیں کی ہے، غربت پہ کسی نے بات نہیں کی ہے، سی پیک پہ کسی کا ویژن نہیں ہے، نوجوانوں کے لیے کسی نے بات نہیں کی ہے. ہمارے یہاں جو روڈوں کا مسئلہ ہے، ٹرانسپورٹ کا ہے، ہماری 10 یونیورسٹیاں ہیں ان کے لیے تنخواہیں نہیں ہیں. میونسپل کارپوریشن کوئٹہ کے پاس جو میٹروپولیٹن ہے اس کی تنخواہیں نہیں ہے پچھلے 6 مہینوں سے. اس پہ کسی نے بات نہیں کی ہے. جو پچھلے 2 اسمبلیوں میں جتنے چور اور ڈکیت اور بڑے بڑے اسمگلر اور بڑے بڑے کرپشن زدہ بادشاہ ہے ان کو سرینا ہوٹل میں جمع کر کے کہتے ہیں ہماری پارٹی ہے، یہ سارے الیکٹیبلز ہے، اگلی حکومت یہ بنائے گی. تو یہ تو پھر چوروں کی حکومت ہوگی، چاہے اس کا سربراہ جو بھی ہو. کوئی امیر المومنین تو سربراہ نہیں ہوگا، ظاہر ہے کہ زرداری صاحب ہی ہوں گے یا نواز شریف صاحب ہوں گے. تو اس طرح قومیں آباد نہیں ہوتی ہے. یہ کوئی راستہ نہیں ہے آبادی کا. اس میں مزید اور جو ہے وہ غربت کا اور مشکلات کا شکار ہوں گے. ہمیں سوچنا ہوگا عام آدمی کو کہ ہم کیسے اس یہ جو گرفت ہے اس ناقص یا غلط طرز حکمرانی کا، اس سے نکلنے کا جب تک ہم راستہ نہیں سوچیں گے تو ہم ایک نئے سماج کی تشکیل جو ہے وہ عملاً ہمارے لیے ممکن نہیں ہو پائے گا. ہمارے ذہن بند ہے اس وقت. جی بہت بہت شکریہ. محگمہ زانتکار سیاسی راہشون متین خان زادہ صاحب کا پتران کا نگوتا یہ بعض اہمی پہلوانی سرابر کو کہ اگر مردمی شدی کی گوڑا آئیے دلے تو کا اور آئیے وسط و محبت ایک مجسمے چی ودی کو نکنے بانی پاکستان قائد اعظم جو ویژن بوتا باز براڈ بوتا اور آئیے جو سوچ اور فکر بوتا آئیے سرگرمہ کم وہ بھی عمل بکنی گوڑا پاکستان ای واحدہ باز ترقی کو تگتا. لیکن مگندی کے اما وڑی جو
ये सोच और फिक्र बुता आइए सरमा आमा पे अमल न करने गई आमा पे बुआ ग्लूटी एक वेलफेयर स्टेट या ये ख्वाब चाहता बुता तनी गदा माँ वता वेलफेयर स्टेट भी प्रॉपरली गोश्त न करें तालीम सेहत और इज़्ज़त माल इधरों से तहफ़्फ़ुज़ जैसे रियासत निमगा च रसीगी बुता वेलफेयर स्टेट है अमी ही मतलब ही कि जैसे सेहत भी रोज़गार भी इधरों से जिम्मेवारी जैसे रियासतें भी थी और अमा ही वती महलूक का हमो कोड़ी आसराती दा भले तरीका था पूरा मावतरा जैसे वेलफेयर स्टेट हम जुड़ को न कोतेगी और इच्छ साल गजगा पद हम चूँकि सईद सरबाजी साहब भी गोशुगा बुता आइए भी जैसे जो गुड्डी रूच बुतगा आ भी मशकूका और आई भी तनीगता क्लियर न बुतगा इदा में प्रोग्राम में टाइम नु बुता हालास नु मनवती होस्ट मुमल ज़ैनबा भी दी इजाज़त अल्लाह में आ रही।